अस्सलाम वालेकुम टॉरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस लेकर। टॉरियंस, साल का बेहतरीन महीना शुरू होने वाला है और उसका ये पहला वीक है। ये वीक 23 अगस्त से शुरू होकर 29 अगस्त तक चलेगा और पिछले हफ्ते के आखिरी दिन 22 अगस्त को सूरज आपके 5वें घर में दाखिल हो गया था और उसकी मैच्योरिटी की या उसकी फ्यूलिंग की जो फीलिंग्स हैं, वो जो फ्यूल करेगा, उसका जो आपके अंदर लुत्फ़ अंदोज़ी का पहलू है, वो इस हफ्ते से शुरू हो जाएगा। सूरज 5वें घर में ऐसे हालात, ऐसे फ्यूल्स, ऐसी फोर्सेस, ऐसी मैच्योरिटी प्रोड्यूस करता है जिससे आपके मटेरियल साइड की स्मूथनेस जनरेट होती, आप टू दी टारगेट हो जाते हैं। वो जिग जैग चलने वाले टॉरियंस, जो बेचारे टॉरियंस से जिन्हें पहले कोई आसरा नहीं था, अब टाइम उनके लिए फसले बहार पैदा करेगा। अगर किसी टॉरस में ज़रा सा भी स्पार्क है, इतना सा भी करंट है, तो वो परफॉर्म कर जाएगा। क्रिएटिव टॉरियंस, फैशन से रिलेटेड, टेक्सटाइल से रिलेटेड, एथलेटिक्स से रिलेटेड, खेल खिलाड़ी, वो उस साइड से भी रिलेटेड तमाम टॉरियंस को बहुत एडवांटेजेस हैं। खबरें कुछ इस तरह से हैं कि सन आपके 5th हाउस में आपके लिए न्यू डील्स पॉसिबल या न्यू डील्स अपॉर्चुनिटीज़ प्रोड्यूस कर सकता है। असल में सूरज नहीं करता कि वो आएगा और न्यू डील्स प्रोड्यूस करेगा, ये एक फ्यूल जनरेट करता है और आपके अंदर खुद कुछ हलचल होती है। जैसे सुबह, हर रोज़ जब सुबह होती है तो हमारे अंदर खुद ही एक हलचल होने लगती है और हमने कुछ प्लान्स किए होते हैं और वो परफॉर्म करने हम निकल जाते हैं। जब रात होती है तो हम उन प्लान्स को पीछे छोड़कर वापस घरों में आ जाते हैं, क्योंकि हमारा एक अदर प्लान ऑन हो जाता है ड्यू टू नाइट के हमें अब रेस्ट करना है। इसी तरह अदर जो प्लैनेट्स हैं, जैसे सन, एक सर्टन सीज़न भी पैदा करता है। डे एंड नाइट उसका एक रुझान है, उसकी एक चाल है। सर्दी और गर्मी उसकी एक दूसरी चाल है। अरूज और जवाल उसकी एक तीसरी चाल है। ख़ज़ां और बहार ये उसकी एक चौथी चाल है। इनको जितना आप समझते जाएंगे, आपको टाइम उतना ही अच्छा पता चलता जाएगा। सूरज टॉरियंस के लिए अब 2020 की बेहतरीन पोजीशन पर है, जो कैरियर साइड पर सपोर्टिव होगा। जॉब के हसूल में आसानी होगी। क्रिएटिव टॉरियंस इससे बहुत फ़ायदा उठाएंगे। मटेरियल एडवांटेजेस होंगे और तवक्कुआ से कुछ बढ़कर मिलेगा। ऐसे टॉरियंस जो 2012 से ही ट्रबल में थे, वो अब 2020 में अच्छी फॉर्म में है, क्योंकि उनकी ट्रबल का दौर अब ख़त्म हो चुका। ये जुलाई की इब्तदाई तारीख़ों में ख़त्म हो गया था। अब यूरेनस उनके पहले घर में है और अच्छी फॉर्म में। ये उनके लिए अपॉर्चुनिटीज़ की वजह भी बनेगा। ऐसे टॉरियंस जो कर्ज़े में फंस गए थे, कानूनी मसाइल में फंस गए थे, इन्वेस्टमेंट्स उलझ गई थी, प्रॉपर्टीज़ डिग्रेड हो गई थी, रिलेशनशिप डिस्ट्रॉय हो गए थे, वो रिवर्स होने लगेंगे और चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएंगी। तमाम वो नेगेटिव इम्पैक्ट्स जिनमें अब कुछ ज़रा सी भी जान बाकी है, जैसे कोई इन्वेस्टमेंट थी और वो प्रॉफिट नहीं दे रही थी, तो अब उसके रिवर्स होने के चांसेस हैं। आपको उसकी तरफ एक दफ़ा दोबारा कोशिश करनी चाहिए। तमाम वो रिश्ते जैसे आपने निभाने की बहुत कोशिश करी, बट अनफॉर्चुनेटली दिल नहीं मिले, अदावतें बढ़ती गईं। बट 22 अगस्त से नाउ द सीज़न इज़ स्टार्ट कि आप उनके तवज्जो दोबारा दें, थोड़ा अपना टाइम इन्वेस्ट करें उन रिश्तों पर, तो वहाँ से रिस्पेक्ट एंड रिस्पॉन्स पॉजिटिवली मुयस्सर आने लगेगा। तमाम वो क्रिएटिव पीपल जो अपनी क्रिएशन से दूसरों को अपनी तरफ माइल करना चाहते थे और किसी वजह से कामयाबी नहीं हो रही थी, तो नाउ दिस इज़ द टाइम कि अगेन वो एक्सप्लेन करें अपने एजेंडाज़ को, अपने फिनोमिनास को, अपने जो भी उनका प्रोजेक्ट है उसको लोगों के सामने रखें। अब कामयाबी मिलेगी। दूसरी चीज़, उनका वीनस, उनका रूलिंग प्लैनेट 3rd हाउस में। ऐसे टॉरियन जो साइकोलॉजिकल उलझन की वजह से फैमिली वेलफेयर के इक़दामात नहीं कर पाए थे, करना चाहते थे, कर नहीं पा रहे थे, वसाइल नहीं थे, तवज्जो नहीं थी, प्रायोरिटीज़ नहीं थी फैमिली की तरफ, तो नाउ टॉरियंस अपने फैमिलीज़ को तवज्जो दे पाएंगे। ऐसे टॉरियंस जो नहीं दे पा रहे थे, जो ऑलरेडी दे पा रहे थे, दैट मीन्स वो अच्छी फॉर्म में थे, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन जो न्यू टॉरियंस से थोड़े उलझे हुए थे, वो अच्छी फॉर्म में आ जाएंगे। सूरज के 4थे घर में, सूरज के 5वें घर में इंटर होने के बाद
جو مرکری کو سورج نے 4th ہاؤس میں سپورٹ کر کے آگے گیا ہے وہ اپنی جگہ چلتا رہے گا. سو آپ اب کوئی چیز خریدیں گے تو اس میں پوری توجہ، پورا ہوم ورک موجود ہوگا، ڈاکومنٹیشن میں کوئی ایشو نہیں آئے گا. سو یہ سب فیسلٹیز اب آپ کو سموتھ فیوچر یا ریسنٹ فیوچر، مستقبل قریب کی اچھی اطلاعات دے رہی ہیں، اور سٹارٹ ہو جائے گا اسی ہفتے 23 اگست سے. اب کوئی ٹورین اگر شکایت کرے گا تو ہم اپنے کاغذوں میں لکھیں گے ضرور کہ یہ کمزور ٹورس ہے. اب اگر کوئی ٹورس میل ہو، فیمیل ہو، اسٹوڈنٹ ہو، کھلاڑی ہو، بزنس مین ہو، اسٹاک ایکسچینج میں ہو، تو ہم تھوڑا سا لکھیں گے ضرور کہ اس نے اپنی لائف کے ساتھ انصاف نہیں کیا. بہرحال ٹھیک تو ہو ہی جائے گا، ظاہری بات ہے. سورہ شمس پڑھیں گے تو ٹھیک ہو جائے گا، ایمرلڈ پہنیں گے تو ٹھیک ہو جائے گا، روبی ویئر کریں گے تو ٹھیک ہو جائے گا. لیکن اس نے اپنے آپ کو نیچر پر نہیں رکھا، کہیں نہ کہیں اس نے ڈنڈی ضرور ماری ہے اور کامیابی سے پیچھے رہ گیا. تھوڑا سا رہ گیا ہے تو تھوڑا سا ہی سفر دوبارہ کرنا پڑے گا تو ٹھیک ہو جائے گا. بہت پیچھے رہ گیا ہے تو بڑے ٹریٹمنٹ کرنے پڑیں گے. پھر ان سب چیزوں کو جج کرنے کے لیے کہ ہر ٹورینس کو ایک دفعہ اپنے برتھ چارٹ کی طرف جانا چاہیے. اور میں یہ اکثر بولتا ہوں، اس سے ایک تو آپ کی وہ برتھ ابیلٹیز کے پیدائش کے وقت جو نیچر نے آپ کو دیا ہے وہ تو پتہ چلے. یہ جو ٹورینز آپ بنے ہیں یہ کوئی زیادہ سبزیاں کھانے سے تھوڑی بن گئے. یہ رب چاہتا تھا کہ اس نیچر پر آپ پیدا ہوں، آپ کے اندر مینجمنٹ ابیلٹی ہو. اس نے بھی تو کوئی حساب کتاب کیا ہوگا کہ آپ سے کیا کام لینے ہیں. اگر وہاں پر آپ کمزور ہیں تو آپ کو اپنے لائف اسٹائل کو اس طرح سے نبھانا ہے تاکہ آپ اپنی ویکنیسز کو ریپیئر کر سکیں اور اپنی پازیٹیوٹیز کو یوز کر سکیں. امید ہے آپ ان سب سبجیکٹس کو سمجھیں گے. میں بات اور بہت لمبی کرنا چاہتا تھا لیکن ویڈیو لمبی ہو جانے سے اس میں وہ شدت نہیں رہے گی. سو تھوڑا سا سمجھیے، باقی اگلی ویڈیوز میں ہم ڈسکس کرتے رہیں گے. لہٰذا اس وقت میرا ایز اے پروفیشنل یہ کہنا ہے کہ ٹورینز کے لیے ٹائم بہت اچھا ہے. سورج کی سپورٹ، مرکری کی سپورٹ، وینس کی سپورٹ، یورینس کی سپورٹ، مارس کی سپورٹ اس وقت آئیڈیلی ہے. تھوڑے دنوں بعد جوپیٹر اینڈ سیٹرن بھی آن ہو جائے گا ستمبر کے مڈ میں جا کے، تو آپ اور زیادہ طاقتور ہو جائیں گے. بٹ کمزور ٹورینز اپنی ٹریٹمنٹ کی طرف جائیے. اگر جنرل ویکنیسز ہیں تو روبی پہنیے، سورہ شمس پڑھیے. اگر کچھ سیویئر ٹائپ کی ویکنیسز ہیں تو یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پر رابطہ کر کے اپنی ڈائگنوسز کروا سکتے ہیں. بٹ وہ فری فورم نہیں ہے ٹورینز، میں نے اکثر اس بات کو یہاں پر کہا ہے. امید کرتا ہوں آپ اس بات کو سمجھیں گے. اب آخر پر میری 2 درخواستیں ہمیشہ کی طرح ویڈیو کے ختم ہونے پر. ایک تو آپ نے مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا ہے. آپ کی دعائیں ٹورینز نہ صرف میری اس دنیا کے لیے بلکہ آخرت کے لیے سب سے قیمتی سرمایہ. چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی ہے. ہم پورا ہفتہ محنت کرتے ہیں چیزوں کو باریک بینی سے جج کرنے کے لیے، اور آپ کی سبسکرپشن ہمارے حوصلے بڑھاتی ہے، ہمارے جو ہمت ہے اس میں اضافہ ہوتا ہے. تو سبسکرائب کر لیجیے گا. اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.